अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। ये वीडियो अलर्ट स्कूल खैबर कैंपस की तरफ से है क्लास 7 और क्लास 8 के लिए। क्लास हफ्तम और खश्तम का उर्दू बी की क्लास है आज, तो उनके लिए आज अपने उर्दू बी की वीडियो लेकर आए हैं। शुरू करते हैं अपना काम। हमने जो नया काम शुरू करना है वो है उर्दू बे का, जिसमें आज हम पढ़ेंगे मुरक्कब अल्फाज। मुरक्कब अल्फाज पढ़ाने से पहले मैं आपको पहले इस बता दूं कि मुरक्कब अल्फाज होते क्या हैं। मुरक्कब अल्फाज की तारीफ़ में मुरक्कब की तारीफ़ है कि मुरक्कब कैसे बनाए जाते हैं। मुरक्कब कहते हैं जब दो या दो से ज़्यादा कलमात तरतीब पाएँ और लफ्ज़ों का मजमुआ बामायनी हो तो उसे कलाम या मुरक्कब कहते हैं। यानी कि हम यूँ भी कह सकते हैं कि हम जब दो कलमात को आपस में जोड़ते हैं, मिलाते हैं तो मुरक्कब बनता है। जैसे कि हम साइंस में पढ़ते हैं सॉल्यूशंस के बारे में, ठीक है। जब हम क्या करते हैं कि हम दो चीज़ों को आपस में मिलाते हैं, जैसे कि हम पानी और नमक को मिलाते हैं या पानी और चीनी को आपस में मिलाते हैं तो हमारे पास एक महलूल सा बन जाता है जो कि मुरक्कब कहलाता है। इसी तरह से जब हम दो अल्फाज को आपस में जोड़ते हैं, मिलाते हैं और कोई नया लफ्ज़ बनाते हैं जो कि बामायनी होता है, जिसका कोई मतलब होता है, मीनिंग होता है, तो वो कहलाता है मुरक्कब लफ्ज़, ठीक है। हम इसको यूँ भी कह सकते हैं, शॉर्ट में भी इस तरह बता सकते हैं कि मुरक्कब दो या दो से ज़्यादा कलमों से मिलकर बनता है। मतलब हम दो अल्फाज को जोड़ने से नया मुरक्कब लफ्ज़ बना सकते हैं। मुरक्कब अल्फाज जो हैं वो दो तरह से, मुरक्कब अल्फाज की दो अक़साम हैं। एक है हमारे पास मस्बत पहलू वाले मुरक्कब अल्फाज और एक है मनफी पहलू वाले मुरक्कब अल्फाज। मस्बत पहलू वाले मुरक्कब अल्फाज में क्या होता है कि जब दो या दो से ज़्यादा अल्फाज का बामायनी मजमुआ जो होता है वो मुरक्कब लफ्ज़ कहलाता है। मतलब हम दो अल्फाज को मिलाते हैं या दो से ज़्यादा अल्फाज को आपस में जोड़ते हैं, कलमों को आपस में जोड़ते हैं, तो हमारे पास जो नया लफ्ज़ बनता है वो पॉजिटिव मीनिंग देने वाला होता है, यानी कि मस्बत मानी देने वाला लफ्ज़ होता है, तो वो कहलाता है मुरक्कब लफ्ज़। जैसे कि हम कहते हैं अस्वाए हसना, या हम कहते हैं बाग़े जन्नत, या हम इस तरह से कुछ और अल्फाज इस्तेमाल करते हैं स्याह सफ़ेद वगैरह। तो ये क्या है, ये हमारे पास मस्बत मानी देते हैं, पॉजिटिव मीनिंग देने वाले अल्फाज हैं, ठीक है। इसी तरह से नंबर 2 है हमारे पास मनफी पहलू वाले मुरक्कब अल्फाज। तो मनफी पहलू वाले मुरक्कब अल्फाज क्या होते हैं, जब किसी मस्बत पहलू वाले लफ्ज़ में, मतलब कि जैसे हमारे पास लफ्ज़ है जान, ये हमारे पास पॉजिटिव मीनिंग देता है, मतलब कि मस्बत मानी देता है, मतलब ज़िंदगी, किसी के अंदर ज़िंदगी का वजूद होना, ठीक है। जब हम इसके साथ कोई भी साबका या लफ्ज़ लगा देते हैं तो उसको हम तब्दील कर देते हैं, जो मतलब होता है उसका मीनिंग जो होता है वो मनफी में चेंज हो जाता है, तो वो कहलाता है मुरक्कब लफ्ज़। ये हम मनफी मानी देने वाले मुरक्कब अल्फाज की बात कर रहे हैं। जैसे कि इसकी तारीफ़ में लिखा हुआ है कि जब किसी मस्बत पहलू वाले लफ्ज़ में के साथ या उससे पहले कोई लफ्ज़ या साबका लगाकर उस मस्बत पहलू वाले लफ्ज़ को मनफी पहलू में तब्दील कर दिया जाता है तो वो कहलाता है मुरक्कब लफ्ज़। जैसे कि हमारे पास, आपको मैंने बताया कि हमारे पास लफ्ज़ है जान, मतलब कि ज़िंदगी, ठीक है। जब हम इसके साथ कोई लफ्ज़ लगा देते हैं, कोई साबका लगा देते हैं, जैसे कि हम अन लगा देते हैं तो लफ्ज़ हमारे पास बनता है अनजान, यानी कि जिसको हम नहीं जानते, ठीक है। इसी तरह से है बेजान, मतलब उसमें ज़िंदगी का वजूद नहीं है, बेजान है, ठीक है। तो हम ऐसे अल्फाज को हम देखें, हमने जान वर्ड जो था जो कि मस्बत मतलब वाला लफ्ज़ था, जिसका मतलब था ज़िंदगी, उसके साथ हमने एक लफ्ज़ लगाया बे, ठीक है। इसको साबका कहते हैं। बे लगाने के साथ हमारे पास लफ्ज़ बन गया बेजान, मतलब कि बग़ैर ज़िंदगी वाला, ठीक है। इसी तरह से अगर हम लगा देते हैं अनजान, यानी कि हमें आपको नहीं जानते, अनजान बंदा जिसको हम नहीं पहचानते, ठीक है। इसी तरह से हमने मस्बत पहलू वाले लफ्ज़ को मनफी पहलू में तब्दील कर दिया तो ये भी हमारे पास बन गया मुरक्कब लफ्ज़, ठीक है। मुरक्कब अल्फाज दो किस्म के होते हैं, एक है मस्बत पहलू वाले मुरक्कब अल्फाज और एक होते हैं मनफी पहलू वाले मुरक्कब अल्फाज। मस्बत पहलू वाले अल्फाज में हम लफ्ज़ को एज़ इट इज़ यूज़ करते हैं जो हमें पॉजिटिव मीनिंग देता है, ठीक है। लेकिन मनफी पहलू वाले अल्फाज ऐसे होते हैं, मुरक्कब अल्फाज ऐसे होते हैं जिनमें हम मस्बत मानी देने वाले लफ्ज़ के साथ कोई साबका या लफ्ज़ ऐसा लफ्ज़ जोड़ देते हैं जो कि उसके मतलब को बदल कर मनफी पहलू में ले जाता है, उसके मतलब को मनफी पहलू में तब्दील कर देता है, तो वो भी हमारे पास मुरक्कब लफ्ज़ बन जाता है।
اس کے بعد ہم سیکھیں گے کہ مرکب الفاظ کیسے بنائے جاتے ہیں، مطلب مرکب الفاظ بنانے کے کیا کیا طریقے ہیں۔ سب سے پہلے ہے ہمارے پاس اسم پلس اسم، یعنی کہ جب ہم دو اسموں کو آپس میں جوڑتے ہیں، ٹھیک ہے، جب ہم ایک اسم کو دوسرے اسم کے ساتھ جوڑتے ہیں، ٹھیک ہے، تو ہمارے پاس ایک مرکب لفظ بن جاتا ہے۔ جیسے کہ ہم آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہوگا، ہم ایک لفظ لکھا ہوا ہے باغ جنت، ٹھیک ہے۔ دوسری طرح سے ہم دوسرا لفظ کہہ سکتے ہیں میدان حشر، اور میدان بھی جو ہے تو اسم ہے، اور حشر کا دن جو ہے وہ بھی اسم ہے۔ اسی طرح سے باغ بھی اسم ہے اور جنت بھی اسم ہے۔ ہم ایسے کہہ سکتے ہیں نار نمرود، ٹھیک ہے، تو نار مطلب کہ آگ بھی اسم ہے، اور نمرود یعنی کہ نمرود کے بارے میں بات کریں، وہ بھی شخص کا نام ہے تو وہ بھی اسم ہو گیا، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہمارے پاس بن جاتے ہیں مرکب الفاظ، ٹھیک ہے۔ ہم دو اسموں کو جب آپس میں جوڑتے ہیں تو ہمارے پاس جو ایک لفظ بنتا ہے وہ مرکب لفظ ہوتا ہے۔ اسی طرح سے ہمارے پاس نمبر 2 ہے اسم پلس صفت، مطلب ہم کسی بھی اسم کے ساتھ، کسی بھی ناؤن کے ساتھ اس کی کوئی کوالٹی جوڑ دیتے ہیں، کوئی خوبی جوڑ دیتے ہیں، تو وہ بھی ہمارے پاس مرکب لفظ بن جاتا ہے۔ جیسے کہ ہمارے پاس ہے ہلال نو، مطلب ہلال کہتے ہیں چاند کو، نو کا مطلب ہے نیا، مطلب کہ نیا چاند، تو یہ ہمارے پاس ایک مرکب لفظ بن گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں سرخ پھول، اب پھول کا سرخ ہونا اس کی خوبی ہے، پھول اسم ہے اور اس کی سرخ ہونا اس کی خوبی ہے، تو یہ بھی ہمارے پاس ایک مرکب لفظ بن گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں میٹھا پانی، تو پانی جو ہے وہ اسم ہے اور اس کے ساتھ ہم نے اس کا میٹھا ہونا یعنی کہ اس کی خوبی لکھ دی ہے، تو یہ بھی ہمارے پاس ایک مرکب لفظ بن گیا ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہے ہمارے پاس اسم پلس صفت پلس صفت، جب ہم دو صفات کو آپس میں ملاتے، جس طرح سے ہم نے شروع میں کیا تھا، دو اسموں کو آپس میں جوڑا تھا تو ایک مرکب لفظ بنا تھا ہمارے پاس۔ اسی طرح سے جب ہم دو صفات کو، دو خوبیوں کو آپس میں جوڑتے ہیں تو وہ بھی ہمارے پاس ایک مرکب لفظ بن جاتا ہے۔ جیسے کہ ہے اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پاس لفظ لکھا ہوا ہے لمبا چوڑا، دو صفات ہیں، لمبا ہونا بھی خوبی ہے اور چوڑائی بھی اس کی خوبی ہے، ٹھیک ہے، یہ اس کی کوالٹی ہے کہ یہ چوڑا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ ہم لمبا چوڑا، یہ ہمارے پاس ایک مرکب لفظ بن گیا ہے۔ دو صفات کو جوڑا ہے ہم نے تو ہمارے پاس ایک نیا لفظ بنا ہے جو کہ ایک مرکب لفظ ہے۔ جس طرح ہم کہتے ہیں نرم گرم، نرم ہونا بھی صفت ہے اور گرم ہونا بھی اس کی صفت ہے یعنی کہ خوبی ہے، تو یہ بھی ہمارے پاس مرکب لفظ بن جاتا ہے۔ اسی طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں سیاہ و سفید، مطلب کہ سرخ بھی، کالا بھی ہے اور سفید بھی ہے، دو شیڈ میں ہے، تو کسی چیز کے ڈبل شیڈ میں ہونا، تو یہ بھی ہمارے پاس اس کی خوبی آتی ہے۔ دو صفات کو ہم نے آپس میں جوڑ دیا ہے تو یہ بھی ہمارے پاس مرکب لفظ بنتا ہے۔ اسی طرح سے نمبر 4 ہے ہمارے پاس اسم پلس فعل، مطلب ہم کسی اسم کے ساتھ کوئی کام جوڑ دیتے ہیں تو وہ بھی ہمارے پاس مرکب لفظ بن جاتا ہے۔ جیسے کہ ہمارے پاس آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں کار خیر، یعنی کہ بھلائی کا کام، کار کہتے ہیں کام کو، خیر مطلب بھلائی، جب ہم دو الفاظ کو آپس میں جوڑا تو ہمارے پاس مرکب لفظ بن گیا۔ اسی طرح سے ہم مزید بھی ایسے الفاظ جوڑ سکتے ہیں، جیسے کہ ہم کہتے ہیں کار ثواب، یعنی کہ بھلائی کا کام یا ثواب کا کام، ٹھیک ہے۔ ایک بار پھر سے ریپیٹ کر دیتی ہوں، مرکب الفاظ ان الفاظ کو کہا جاتا ہے کہ جب ہم کسی مثبت پہلو والے لفظ کے ساتھ کوئی مسابقہ یا لفظ جوڑ کے اس کو منفی میں تبدیل کر دیتے ہیں، یا ہم دو اسموں کو آپس میں جوڑتے ہیں تو ہمارے پاس مرکب لفظ بن جاتا ہے، دو کلموں کو جوڑتے ہیں، ٹھیک ہے، تو ہمارے پاس مرکب لفظ بنتا ہے۔ اسی طرح سے مرکب بنانے کے دو پہلو ہیں، دو طرح سے مرکب الفاظ بنائے جاتے ہیں، ایک ہمارے پاس ہے مثبت پہلو والا اور ایک منفی پہلو والا۔ اس کے علاوہ ہم مرکب بنانے کے جو طریقے ہیں ان میں ہمارے پاس ہے اسم اور اسم کو جوڑنے سے مرکب لفظ بنتا ہے، اسم اور صفت کو جوڑنے سے مرکب لفظ بنتا ہے، صفت اور صفت کو جوڑنے سے مرکب لفظ بنتا ہے، اور اسم اور فعل کو جوڑنے سے ہمارے پاس مرکب لفظ بنتا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے گھر میں اس کی پریکٹس کرنی ہے، سیکھنا ہے، آپ نے نئے الفاظ بنانے ہیں، اسم اور اسم کو جوڑ کر، اسم اور صفت کو جوڑ کر، صفت اور صفت کو جوڑ کر، اور اسم اور فعل کو جوڑ کر آپ نے نئے الفاظ بنانے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اگلا کام ہم لوگ اس کے بعد سیکھیں گے کہ مرکب الفاظ جو ہیں وہ کتنی اقسام کے ہوتے ہیں،
تو ہم نیکسٹ میں ویڈیو میں ہم مرکب الفاظ کے بارے میں پڑھیں گے کہ مرکب الفاظ کون کون سے ہوتے ہیں. ہم مرکب کی اقسام پڑھیں گے اس کے بعد. ٹھیک ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم مرکب کے مرکب اقسام پڑھیں گے کہ مرکب کن کے اقسام بھی ہوتے ہیں. امید ہے آپ کو کم سمجھ آیا ہوگا. اللہ حافظ.